हेलो फ्रेंड्स, वेलकम इन उर्दू विला। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 79 स्टार्ट करते हैं। आपी, अब आप जाकर आदि से बात कर ही लें। पिछली बार भी उसका गुस्सा देखकर आप डर गई थी ना, मगर ऐसा कब तक चलेगा आहर। मैं आदि के लिए अनिका को कब तक कबाड़ी बिठा कर रखूंगी। वह आदि से बात 2 साल छोटी है और अब 24 की हो रही है, जबकि लड़का होने के बावजूद आपने आदि की उस उम्र में शादी भी कर दी थी, अगर आपको याद हो तो। महविश अफंदी जरोश और अनिका के साथ इस्लामाबाद से लौट आई थी। एयरपोर्ट से उनकी गाड़ी शहरियर मैंशन की जानब गामजन थी, जब अचानक अनिका, जो आगे ड्राइवर के साथ वाली सीट पर बैठी थी, उसे अपने फोन पर किसी के साथ बिजी देकर जरोश ने बड़ी बहन को अपने साथ बिजी कर लिया था। सब्र करो जरोश, जल्दबाजी बाज़ औक़ात काम बिगाड़ देती है। मैं आदि को राम करने का कोई रास्ता निकालती हूँ, तब तक तुम भी थोड़ा सब्र करो। अनिका 24 की हुई है, 34 की नहीं, जो तुम इतना उतावली हो रही हो। और आदि की शादी हमने जल्दी क्यों की थी, इस बात से तुम अनजान नहीं हो। मैं भी अफंदी, जो कि विंडो से बाहर देख रही थी, उन्होंने गर्दन मोड़कर बहन को जिताते हुए कहा, कितना सब्र करूं आपी, 2 साल हो गए सब्र करते हुए। इसी तरह सब्र करती रही तो अनिका 24 से 34 की भी हो जाएगी। मैं 2 साल पहले चुप रही थी कि आदि ने आपको कसम देकर मजबूर कर दिया था, मगर अब तो उसने अपनी जिद भी पूरी कर ली। और उसकी वो मेरोसा मासूम चुड़ैल, हमने कितनी मुश्किल से उसको आदि की जिंदगी से निकाल कर फेंका था, उसके बावजूद 2 साल से अब तक अपनी मंजिल को नहीं पा सके। हर बार आदि की वजह से आप खामोश हो जाती हैं। आदि का गुस्सा, आदि का जुनून, आदि की दीवानगी, आदि की मिरोसा के लिए मोहब्बत, इन सब ने आपके हाथों को बांध कर रखा हुआ है, साथ साथ हमें भी। आदि का हर जज्बा गुजरते वक्त के साथ कम होने की बजाय बढ़ता ही जा रहा है, और हम जैसे पहले उसके सामने बेबस थे, वैसे ही आज भी हैं। फिर आप भी कोई तदबीर करने की बजाय बस मुझे तसल्ली देती रहती है। जरोश बहन के अंदाज पर फट पड़ती। तभी महबूब अफंदी ने उन्हें तैर से घुड़का देखा था। तो क्या करूं बताओ, तुम्हारी इस बेसब्री तबीयत की वजह से अपने बेटे से हाथ धो लो। आदि मेरा इकलौता बेटा है, पहले ही मैं उसे बहुत ज्यादा दुख दे चुकी हूँ। दिन रात उसे पल पल मरता देखती हूँ। कितना दर्द होता है मुझे, कितना तड़पती हूँ मैं उसे अजियत में देखकर। उसका अंदाजा तुम नहीं कर सकती। दिल कांप उठता है मेरा उसका जुनून देखकर। गुस्से में पागल होकर वो खुद को बेजरिया चोटें पहुंचाता है, और स्ट्रेस लेने से उसकी तबीयत बिगड़ जाती है। शायरी पहले ही मुझे वार्न कर चुके हैं कि आदि के सामने कोई ऐसी बात ना करो जिससे वो खुद पर से कंट्रोल खो दे। इसलिए एक बार फिर मैं उसे तुम्हारे किसी फजूल मशवरे पर अमल करते कोई नया दर्द नहीं देना चाहती। जरोश, मुझे अपने तरीके से सब हैंडल करने दो। वो मेरा बेटा है, मुझे पता है उसे किस तरह राजी करना है। महविश अफंदी ने बहन को लताड़ कर रख दिया था। तभी वो मुंह बनाकर चुप हो गई थी, मगर माँ को पिसा हुआ देखकर अब कमान आगे बैठी हुई कब से अपने फोन में गुम अनिका ने संभाली थी। मगर आंटी, मम्मा तो मेरी तरफ से फिक्रमंद रहती है ना। आपको आदि की तकलीफ दिखती है तो मेरी मम्मा को भी मुझे इंतजार की सूली पर लटका देकर दुख होता है। आदि मेरोसा के लिए कब तक जोक दिए रखेगा। कहीं ऐसा ना हो कि हम सब इंतजार करते रह जाए और मेरोसा दोबारा आदि की जिंदगी में लौट आए। अनिका ने मुस्लिम दुख से कहा और लहजे को रूहान सा कर लिया, जबकि मेहरोसा का नाम सुनकर महविश अफंदी की आंखों से गुस्से की चिंगारियां निकलने लगी थी। ऐसा कभी नहीं होगा अनिका, वो मेरे आदि की जिंदगी में कभी वापस नहीं आ सकती, क्योंकि उसे मैंने जिस जगह पहुंचाया था ना, वहां अब तक वो इतनी ज्यादा बर्बाद हो चुकी होगी कि आदि की जिंदगी में आने का सोचते हुए भी वो 100 बार मरेगी। इतना तो उसे मैं जानती हूँ। वो बहुत ही शर्मीली, तब्बू और बेवकूफ सी लड़की थी, इसलिए आसानी से हमारा शिकार हो गई। और मुझे पूरा यकीन है कि अपने दागदार वजूद को लेकर वादी की जिंदगी तो दूर, इस शहर से मैं वापस नहीं आ सकती। उसे अब उसके सगे चाचा चाची और बाप तक कबूल नहीं कर सकते, तो मेरा आदि क्या करेगा। वो अब दोबारा आदि की जिंदगी में हवा में भी आने का नहीं सोच सकती। महविश अफंदी जहर हम लहजे में बोलते, मगर आंटी, अनिका ने कहना चाहा, लेकिन महविश ने हाथ उठाकर उसको रोक दिया था। बस अनिका, मजीद कोई बात नहीं, घर आने वाला है, मैं इस बारे में अब कोई बात नहीं करना चाहती। बेहतर होगा कि आप भी चुप रहें, महविश अफंदी ने दो टोक लहजे में कहा था, और अनिका मुंह बनाते खामोश हो गए थे। मगर जारोश का मुंह भी फूला हुआ था। कुछ ही देर में गाड़ी शहरिया मैंशन के आगे रुक चुके थे। महविश अफंदी नजाकत से दरवाजा खोलती बाहर निकल आई थी। जरोश और अनिका अंदर ही बैठी थी। उतरो भाई नीचे, क्या अंदर नहीं चलना। महविश ने जरोश और अनिका से कहा, नहीं, हम घर जाएंगे। अनिका की कुछ दोस्तों का फोन आया था, वो घर आएंगी कुछ देर में, इसलिए जाना पड़ेगा। जरोश ने महविश अफंदी को मुंह बनाकर जवाब दिया था। महविश को पता था कि जरोश उनसे नाराज है, मगर फिलहाल वो उन्हें मनाने के मूड में नहीं थी। ओके, एज यू विश। ड्राइवर, उन्हें उनके फ्लैट पर ड्रॉप कर देना। महविश अफंदी ऑर्डर देती हुई अंदर चली गई थी, जबकि दोनों माँ बेटी महविश अफंदी की पूछ को तैश भरी नजर से देखकर गुस्से से मुंह मोड़ लिया था। अब ड्राइवर गाड़ी रिवर्स करता वापस उन्हें उनके फ्लैट पर लेकर जा रहा था। तभी उनकी गाड़ी के पीछे एक और गाड़ी तेजी से उनका ताकब करने लगे थे।
आशा के मामू ममानी जा चुके थे। पूरे लाउंज में खामोशी फैले हुए थे। जैद और ज़ुहैब मुराद शर्मिंदा से खड़े थे, जबकि आशा भी नजरें झुकाए खामोश खड़े थे। तभी मौके की नज़ाकत को देते हुए शारिया साहब, जाविया शाह, रेहान शाह और फरमान दौरानी अपनी जगह से उठ खड़े हुए थे। भाई जैद साहब, ज़ुहैब साहब, बाहर गाड़ी में मिठाई, फ्रूट्स और गिफ्ट्स वगैरह रखे हैं, सबके लिए मंगवाएं। वो भी आज साहब घर वाले पहली बार अपनी होने वाली बहू से मिलने आए हैं। फरमान साहब की आवाज़ पर ज़ुहैब और ज़ैद मुराद ने सर उठाकर हैरत से उनका चेहरा देखा था। उनकी हैरत बड़ी सूरत देखकर जाविया शाह समेत वो चारों दोस्त आगे बढ़कर बारी बारी जैद और ज़ुहैब मुराद के गले लगे थे। कोई बात नहीं जैद साहब, ज़ुहैब, आप लोग दिल में कोई बात ना रखे। भाई होते हैं कुछ लोग ऐसे भी, अब उनकी फजूल बातों पर ध्यान देते रहे तो चल गई जिंदगी। रेहान शाह बोले थे और कोई बोझ था जो उनके बशाशत से बोलने पर जैद मुराद और ज़ुहैब मुराद के दिलों से हटा था। वाकई उनका अपनी बेटियों के लिए लिया गया ये फैसला बिल्कुल दुरुस्त था। ये लोग बहुत अच्छे और नेक फितरत के थे, जबकि इसकी बात तो आशा भी दिल से कायल हो गई थी। इन चारों बुजुर्गों को बाप और चचा के पास अपने पास खड़े देखकर आशा सर झुकाए पीछे होती रूम से बाहर जाने लगी थी कि लाउंज के दरवाजे के पास बैठी आयशा ने उसका हाथ थाम कर रोक लिया था। अरे कहाँ चली भाई, बैठो हमारे पास भी, हम फहीम की बहनें हैं, भाभियां हैं दोनों। मैं आयशा हूँ और ये हूर आपी है। आयशा ने आयशा को अपने पास ही बिठा दिया था और अपने पास बैठी हूर का ताकब भी लगे हाथों दे दिया था। हूर आयशा के एक बेटे को गोद में लिए मुस्कुरा कर देख रही थी। आयशा ने भी जवाबड़ा मुस्कुरा कर दोनों को सलाम किया था। हूर के नकुश काफी हद तक खालिब से मिल रहे थे। आयशा ने इसको देखकर सोचा था। घर की बाकी औरतें भी अपने अपने शोर को वहां से हटाकर आयशा के पास जमकर बैठ गई थी और फर्दन फर्दन अपना तारुफ करवाने लगे थे। जाविया शाह समेत घर के सारे मर्द अब सामने जाकर बैठ गए थे, जहां पर कुछ देर पहले आयशा की मम्मानी वगैरह बैठी थी। तभी हाला, जो कुछ देर पहले वहां से लापता थी, वो भी शीशे का ग्लास डोर खोलकर सब लेडी के पास आकर बैठ गई थी। दरअसल आयशा की मम्मानी के ड्रामे लगाते ही वो जल्दी से आयशा को बुलाने ऊपर चली गई थी। उन्हें पता था कि आयशा के सिवा इस औरत को कोई हैंडल नहीं कर सकता, इसलिए उन्होंने आयशा को नीचे भेज दिया था और खुद सारे ड्रामे से बेनियाज होकर किचन में सब चीजों का असर नो जायजा लेने चले गए थे। उसके बाद उन्होंने हलीमा भी के कमरे का रुख किया था। हलीमा अब भी ज़िया साहब के रवैये और कुछ देर पहले हुए वाक़े को मालोल व अफसुदा हुए रोए जा रहे थे। हाला रोहा को हलीमा बी के पास खुद छोड़कर आए थी, जबकि आरफा किचन में नौकरों से चाय नाश्ते वगैरह की ट्रॉली सेट करवा रहे थे। उस्मान को जैद मुराद ने शादी कार्ड्स कलेक्ट करने भेजा हुआ था। फिर हाला, रोहान और नौकरों की मदद से बाहर गाड़ियों में रखा हुआ सामान निकलवा कर अंदर हाल में रखवाने के बाद आप जाकर लॉन्च में आई थी और सबके पास आकर बैठ गए थे। हाला आंटी, सनम, सफीन और मिरोसा को भी बुलाए ना, अनाया ने हाला से कहा। उसे ये पुरवकार खूबसूरत सी और यंग सी हाला आंटी बहुत ही पसंद आई थी, जो इस वक्त हल्के ब्राउन सूट पर सर पर ऑफ वाइट हिजाब और बेहद हसीन लग रही थी। हाँ बेटा, बस आ रही हैं, बोलो, मैंने आरफा को भेजा है बुलाने। हाला ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया था और मैं भी समेत फातिमा, रिहा और जैनब से बातें करने लगे थे। आयशा पहले से ही अनाया, हूर, आयजा, अनाबिया, हबीबा, मानूर वगैरह की लड़की में फंसी हुई थी। वो सब उसे सराहती नजर देखते हुए हंस हंस कर बातें कर रही थी, जबकि फहीम दूर बैठा किनकिनकियों से अपनी शेरनी को भीगी बिल्ली की तरह सबके बीच बैठे मुस्कुराता हुआ देख रहा था। तब भी एक हल्की सी और मासूम सी आवाज का सलाम रूम में गूंजा था, जिसने आदि के लबों को मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया था। अंदर बैठे सब लोगों ने आवाज बुलंद उसके सलाम का जवाब दिया था। अपने घर के मर्दों के बीच बैठे आदि ने जरा की जरा नजर उठाकर सामने देखा था और फिर जैसे वो पलके झपकाना भूल गया था। पिंक कलर के कपड़ों में लंबा सा दुपट्टा सर पर जमाया वो इतने सारे लोगों को देखकर नर्वस होकर झिझकती हुई अंदर चली आ रही थी। उसके बिल्कुल पीछे ही पीच और मेरून कॉम्बिनेशन के सूट में सनम सर झुकाई आ रही थी। उसने भी सबको सलाम किया था, जिसका जवाब वहां पर मौजूद रकीम ने जोर से और रूहान ने अपने दिल में दिया था। रकीम के पुरजोश अंदाज पर रेहान शाह ने हैरत से दोनों बमें उचकाते हुए उसे देखा था, जिस पर रकीम फौरन से टपटा कर सीधा होकर बैठ गया था और किनकियों से सनम को देखने लगा था। उसके सामने बैठे रूहान ने भी इस परी पर एक सरसरी सी नजर डालकर तेज से अपनी नजरें झुका ली थी। मिरोसा को थोड़ा पीछे हरमा आगे बढ़ती वो लड़की हुसन की मलका थी, जो मुकाबले पर एक नजर डालते ही उसे अपने शहर में जकड़ लेते थे। और रूहान इस वक्त उसको देखकर उसके शहर में कैद नहीं होना चाहता था। सनम और मिरोसा दोनों सीधी तरफ बैठी हुई औरतों की तरफ बढ़ गई थी। वो सब औरतें हैरत से साकत बैठी इन दोनों नो हेस कलियों जैसे हुस्न वाली लड़कियों को देखने लगे थे। आशा की तरह इन दोनों लड़कियों के हुस्न ने भी इन सबको साकत कर दिया था। हाला ने इन दोनों को सामने बैठी महवश अफंदी और फातिमा के पास बिठा दिया था। आपी, ये मेरोसा है, मेरी छोटी बेटी, और ये सनम है।
حالہ نے فاطمہ اور میوش دونوں کو بیٹیوں کا تعارف دیا تھا، جس پر فاطمہ نے آگے بڑھ کر ان دونوں کی پیشانی چوم کر ماشاءاللہ کہا تھا، اور میوش نے بھی ان دونوں کا مصنوعی انداز میں پیار کیا تھا۔ حور، عنایہ، حبیبہ، مانور، انابیہ، عائزہ سبھی اب ان دونوں کو گھیر کر اپنا تعارف دینے لگے تھے۔ تبھی صفین بھی عارفہ کے ساتھ سب کو سلام کرتی ہوئی اندر چلی آئی تھی۔ کاہی گرین کلر کے سوٹ میں اس کی شہابی رنگت اور ہم رنگ اوشن گرین آنکھیں دور سے صاف چمک رہے تھے۔ حالب جو اس کی محسوس خوشبو پہچانتا تھا، اسے صفین کی خوشبو محسوس کرتے سر اٹھا کر سامنے دیکھا تھا۔ عارفہ کے ساتھ دھیرے دھیرے آگے بڑھتی وہ دشمن جاں گرین اور بلیک کمبینیشن کے سوٹ میں اس کے دل کی دھڑکنوں کو ایک سیکنڈ کے لیے ساکت کر گئی تھی۔ اس کو دیکھتا بے ساتھ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا، جو سب کو سلام کر کے عائشہ کے پاس بیٹھ گئی تھی۔ کیا بات ہے حالب، کھڑا کیوں ہو گیا؟ بیٹھ جا بیٹا، سامنے سارے ابا بیٹھے ہیں، ہمارے بھی اور دلہنوں کے بھی۔ راہم جو کہ حالب کے پاس بیٹھا تھا، اس نے کھینچ کر حالب کو دوبارہ واپس بٹھا دیا تھا۔ حالب اس کی بات پر حجل ہوتا ہوا دوبارہ سے چپ چاپ بیٹھ گیا تھا۔ یہ میری صفین ہے، حالہ نے سب کو مسکرا کر بتایا تھا۔ ماشاءاللہ آنٹی، آپ کی ساری بیٹیاں ایک سے بڑھ کر ایک ہیں، سبھی اتنی پیاری ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کس کو کس سے کم حسین کہوں اور کس کو کس سے زیادہ۔ انابیہ نے حالہ سے کہا تھا۔ حالہ اس کی بات سن کر دھیرے سے مسکرا دیتے۔ ہاں انابیہ صحیح کہہ رہی ہے، صنم صفین تو بالکل ایک جیسی ہیں، ہم انہیں پہچانے کے کیسے؟ ایک میری دیورانی ہے اور میری بابی۔ ہو نے حیرت سے ان دونوں کو دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ تبھی صفین نے نظر اٹھا کر تو دیکھا تھا حالب سے ملتے جلتے نقوش والی پیاری سی لڑکی جو ایک کیوٹ سے بچے کو اپنی گود میں لیے بیٹھی تھی۔ بہت آسان ہے، صفین کی آئز ڈارک گرین ہے اور صنم کی گرے گرین، ان کے سوا ان کے ہیئر کلر بھی ڈیفرنٹ ہے۔ صنم کے ہیئرز ڈارک براؤن ہے اور صفین کے بلیکش، اور ہاں صفین کی ہائٹ 5 فٹ 6 انچ ہے اور صنم کی 5 فٹ 7 انچ۔ ہائٹ میں 1 انچ کا فرق ہے اور صفین کے لپ پر ایک تل پہ ہے اور صنم کی کالر بون پر۔ اور صنم کی زوردار چٹکی سے میروسا کو فوراً بریک لگے تھے۔ بس بس میروسا، حالہ نے دھیرے سے ہنستے ہوئے اسے ٹوکا تھا، جبکہ زینب نے اسے قربان ہوتی نظر دیکھ کر آگے بڑھ کر چوم لیا تھا۔ تم بھی تو بالکل کسی گڑیا جیسی ہو، کیوں میوش بھابی؟ زینب نے میوش سے پوچھا تھا اور میوش مصنوعی مسکراہٹ لبوں پر لیے ہوئے اسے اپنے ساتھ لگا کر مسکرانے لگے تھے، جبکہ باقی سب بھی اپنی اپنی بہوں کی بلائیں لیتے ہوئے نہ تھک رہے تھے۔ زینب کو تو نہ ڈر اور بہادر سی عائشہ بہت ہی پسند آئی تھی، جو کہ صاف کوئی اور حق بات بلا جھجک منہ پر کہنے کی عادی تھی۔ یہ لڑکی ان کے بیٹے کی ٹکر گئے تھے۔ انہیں یقین تھا فہیم کو عائشہ جیسی لڑکی سدھار سکتی ہے۔ فاطمہ کو بھی کم کو نرم و نازک سی صنم بہت ہی پسند آئی تھی، جو ان کے گھر اور بیٹے کے لیے ایک دم پرفیکٹ چوائس ہے، جبکہ ریحا صفین کے ظرف کی قائل ہوتے جا رہی تھی، جس کے ساتھ ان کے بیٹے نے اتنا برا سلوک کیا تھا، مگر پھر بھی وہ ان لوگوں کو بنا اس چیز کا احساس لائے سب سے خوش اخلاقی سے باتیں کر رہے تھے۔ اسی بات نے ریحا کو اس کی عظمت کا قائل کر دیا تھا۔ انہوں نے بے ساتھ آگے بڑھ کر صفین کی پیشانی چوم لی تھے۔ اللہ نظریں بد سے بچائے، سدا خوش رہو میری بچی۔ صفین کو اپنے گلے سے لگا کر وہ دعا دینے لگے تھے اور صفین اچانک ساس کے خود کو پیار کرنے پہ حیران ہوئی تھی۔ صفین کو دیکھ کر خور کی گود میں بیٹھا راہم کا بیٹا حمزہ زور سے کھلکھلایا تھا، اور صفین جو کب سے اس ناٹی بچے کو پیار کرنے کے لیے للچا رہی تھی، اس نے اچانک خور کی گود میں بیٹھے حمزہ کو اٹھا کر بے ساتھ اس کے گال چومے تھے۔ اس کی حرکت پر خور خوشگوار حیرت سے دیکھتی ہوئی ہنستے تھے۔ ہاؤ کیوٹ، کیا نام ہے آپ کا؟ صفین نے حمزہ کو گدگداتے ہوئے پوچھا تھا۔ حمزہ نام ہے اس کا، یہ بھی ٹوینس ہے، دوسرا والا یہ رہا عنایہ کے پاپ، انہیں صفین کو بتایا تھا، اور صفین نے ہاتھ بڑھا کر حذیفہ کو بھی اپنی گود میں کھینچ لیا تھا۔ دونوں خوبصورت گڈے جیسے بچوں کو دیکھ کر میروسا اور صنم نے بھی چور نظروں سے اپنے پاس بیٹھی عورتوں کو دیکھتے ہوئے ایک بچے کو صفین کے گود سے اچک لیا تھا۔ بھائی لیڈیز، کیا خیال ہے، رسم کا لیں اب؟ زاویہ شاہ، صہیب اور زیاد مراد سے جات لیتے ہوئے ان سب کے پاس چلے آتے اور ریحا نے مسکرا کر انہیں رضامندی دی تھی اور سب عورتیں اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ پھر ان چاروں بہنوں کو الگ الگ نشستوں پر اکٹھا بٹھا دیا تھا۔ وہ سب حیران سی لفظ رسم پر اٹکے تھے۔ یہ دعوت میں کون سی رسم ہونے والی ہے؟ ان چاروں بہنوں کو زیادہ سوچنے کا موقع بھی نہیں ملا تھا کہ تبھی روحان، ہاتھی، فہد چاروں دلہنوں کو پکڑ کر لائے تھے اور انہیں ان کی دلہنوں کے پاس لا کر بٹھا دیا تھا۔ ریحا شاہ کے بعد باقی تینوں لیڈیز نے اپنے اپنے پرس سے رنگز نکال کر بیٹوں کو تھمائی تھی، جنہوں نے پورے استحقاق سے اپنی ہونے والی بیویوں کے ہاتھ تھام کر مبارک سلامت اور تالیوں کے شور کے بیچ اپنی دلہنوں کو رنگز پہنائے تھے۔ یوں باضابطہ طور پر وہ چاروں بہنیں ایک نیم بندر میں باندھ چکے تھے۔ سب لوگ ایک دوسرے کے گلے ملنے لگے تھے۔ منگنی مبارک ہو اینجل، مجھے یہ 6 دن گزرنے کا بے صبری سے انتظار ہے، جو نہ جانے کیسے گزرنے کے۔ عادی نے موقع کا فائدہ اٹھا کر میروسا کے جھکے ہوئے سر کو دیکھ کر اس کے کان میں سرگوشی کی تھی اور اس کا سر مزید کچھ اور جھک گیا تھا۔ مائی ڈیئر وائف، ہم لوگ شاید پہلے ایسے کپلز ہیں جو شادی ہونے کے بعد منگنی کے بندھن میں
بندے ہیں، لیکن اس کا بھی اپنا مزہ ہے. اینڈ یس، منگنی مبارک ہو میری جان. حالم نے سفین کا ہاتھ دباتے ہوئے کہا تھا، لیکن سفین نے فی الحال خاموش رہنا ہی بہتر سمجھا تھا. سنم، میں آج بہت خوش ہوں. اب میں باضابطہ طور پر مجھ سے جڑ چکی ہیں، اس کے لیے میں اللہ سے بہت بہت شکر گزار ہوں. اب اللہ خیریت کے ساتھ آپ کو مکمل میری بنا دے. گاڈ، ابھی بیچ میں 6 دن ہے. خیر، یہ دن بھی گزر ہی جائیں گے. آج منگنی کو انجوائے کرتے ہیں. بہت بہت مبارک ہو میری سنڈریلا. رکیم کے تو آج انداز ہی نرالے تھے. وہ پورے استحقاق سے سنم کا ہاتھ تھامے بیٹھا ہوا تھا. اس کے سنڈریلا کہنے پر سنم نے حیرت سے اس کو دیکھا تھا، مگر رکیم کی آنکھوں میں بسی شوق سے چمک دے کر سنم نے مسکراتے ہوئے دوبارہ اپنا سر جھکا لیا تھا. عائشہ میری جان، اب بھی غصہ ہے کیا مجھ پر؟ پلیز اب یہ غصہ ختم کر دے اور میری غلطیوں کو معاف کر دے. اگر دل نہ بڑا ہو تو خود بھی مجھے مار لیں، مگر پلیز یار اب بس کر دے. اس ناراضگی کے سلسلے کو ختم کر دے. 6 دن بعد شادی ہونے والی ہے ہماری، اور اپنی نئی زندگی کو میں اسی طرح شروع نہیں کرنا چاہتا. یہ لیں، یہ میں آپ کے لیے لایا تھا. آپ نے مجھے معاف کر سکے تو انہیں پہن لیجیے گا، ورنہ دوبارہ مجھے فون کر دیجیے گا. میں مار کھانے پھر سے آ جاؤں گا. فہیم نے کوٹ کی اندرونی پاکٹ سے ڈائمنڈ بینگلز نکالے تھے. سب مرد ڈائننگ روم میں جا چکے تھے اور حالہ عورتوں کو بھی ساتھ لیے گئی تھی. لاؤنج میں بس انایا وغیرہ کھڑی آپس میں باتیں کرتی. تبھی وہ چاروں موقع کا فائدہ اٹھا کر اپنی اپنی منگیتروں سے بات کرنے لگے تھے. فہیم کی بات سن کر بھی عائشہ خاموش بیٹھ رہی تھی. پھر اس نے فہیم کے ہاتھ سے بینگلز لے لیے تھے. عائشہ پلیز کچھ تو بولیں. عائشہ بینگلز ہاتھ میں تھامے خاموشی سے اٹھ کھڑی ہوئی تھی. جب فہیم نے اس کا ہاتھ پکڑ کر زور سے کہا تھا، اس کی تیز آواز سن کر انایا، حور، عائشہ، انابیہ، مانور، حبیبہ وغیرہ شرارت سے مسکراتی ہوئی فہیم اور عائشہ کے پاس چلی تھے. باقی تینوں کپلز نے بھی چونک کر فہیم کو دیکھا تھا. کیا سننا چاہ رہے ہیں فہیم؟ بس بہت ہوگی باتیں، اب بھاگو یہاں سے. حور نے سب کو آنکھیں دکھاتے ہوئے مصنوعی غصے سے کہا تھا. یار آپی پلیز نا، مجھے ذرا عائشہ سے بات کرنی ہے. 2 منٹ رکے نا، فہیم نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا. جاتے ہو سب کے سب، یہاں بلاؤں فرمان پھوپھا جان کو. انابیہ اور عائشہ نے بھی اس سمیت باقی تینوں کو دھمکایا تھا، اور تبھی وہ چاروں منہ بناتے وہاں سے اٹھ کر چلے گئے تھے. اور ان کے چہروں کے بگڑے ہوئے زاویہ دیکھ کر باقی سب کے ساتھ سنم اور میروسا ابو کو بھی کھلکھلا کر ہنس پڑے تھے، جبکہ سفین اور عائشہ بھی محظوظ ہو کر مسکرا دی تھے. وہ آئس کو گھر چھوڑ کر سیدھا شور میں چلایا تھا، جہاں پر کام میں بزی ہو کر اسے وقت گزرنے کا احساس بھی نہیں ہوتا. کچھ ایک کسٹمرز کے ساتھ ڈیلنگ کے بعد کافی باقی فارمیلٹیز پوری کرتے ہوئے اسے 9 بج گئے تھے، جبکہ آج اس کا ارادہ جلدی گھر پہنچنے کا تھا. آج حال بھی نہیں آیا تھا. وہ بیوی اور بچوں کو لے کر انابیہ بابی کے بھتیجے کی برتھ ڈے پہ گیا ہوا تھا، اس لیے آدھی کو آج شو روم میں دیر ہو گئی تھی. گھر پہنچتے پہنچتے اسے 9:30 بج گئے تھے. پھر گھر میں داخل ہو کر اسے سب سے پہلے آئس کو آواز دی تھی. آئس کہاں ہو جونیئر؟ چیمپ، آئس. میروسا کے علاوہ گرینی والے روم میں اس نے جا کر دیکھا تھا اور دونوں روم خالی پڑے تھے. اس کے بعد وہ لاؤنج میں چلایا تھا، مگر یہاں بھی کوئی نہیں تھا. نجمہ، نجمہ کہاں ہو تم؟ آدھی نے بے قرار ہو کر نجمہ کو آواز دی تھی، جو اس کی آواز سن کر فوراً دوڑی چلی آتی. کہاں ہے اینجل اور آئس؟ حلیمہ آنٹی اور عارفہ کہاں چلی گئی؟ وہ زوردار آواز میں دارتا ہوا پوچھنے لگا تھا. اس کی تیز آواز پر نجمہ سہم سے گئی تھی، کیونکہ عموماً وہ کسی بھی نوکر سے تیز آواز میں بات نہیں کرتا تھا، مگر آج میروسا کی غیر موجودگی نے اسے بکھلا کر آ دیا تھا. دل میں ہزاروں اندیشے سر اٹھانے لگے تھے. سر، وہ لوگ اوپر چھت پر ہیں. میروسا میم کا دل گھبرا رہا تھا تو عارفہ انہیں چھت پر لے کر گئی ہیں. میں نے انہیں بتایا تھا کہ اوپر ٹیرس گارڈن بنا ہوا ہے. نجمہ نے ڈرتے ڈرتے بتایا تھا، اور آدھی کی تیزی سے درکتے ہوئے دل کے دھڑکن جیسے معمول پر آ گئے تھے. وہ ایک پرسکون سانس بھرتا ہوا چھت کی طرف بڑھ گیا تھا. چھت پر پہنچتے ہی سامنے کے مرد نے اسے خوشگوار حیرت میں مبتلا کر دیا تھا. چھت کے بیچوں بیچ پھولوں کی بیلوں اور پتیوں سے بنی ہوئی بڑی سی خوبصورت سی پھولوں سے بنی ہوئی چھت کے نیچے میروسا بیلے کی ننھی کلیوں سے لدی بیل کو ہلا کر اسے گرتی ہوئی کلیاں اپنے اوپر گراتے ہوئے کھلکھلا رہے تھے. بارش کی طرح اس کے اوپر گرتی وہ بیلے کی ننھی کلیاں ڈھیر کی صورت اس کے گود میں جمع ہو رہی تھی، جبکہ عارفہ آج کے پیچھے باتی اس کے ساتھ چھوٹی سی بال سے کھیل رہی تھی. گرینی بھی میروسا کے پیچھے ہی بڑے سے سائز کی سوئی اپنے ہاتھ میں لیے بیٹھی بیلے کی ان کلیوں کو داغے میں پرو کر گجرے بنا رہے تھے. عارفہ، جاسمین فلاورز کی خوشبو کتنی محسوس کن ہوتی ہے نا، مجھے یہ فلاورز بہت پسند ہے. میروسا مگن سے انداز میں اپنی گود میں پڑے پھولوں کو مٹھی میں باندھ کر کے سونگتے ہوئے بولے. ساتھ ہی اس ان پھولوں کو گرانی کے آگے بنے ماربل کی گول ٹیبل پر رکھی باسکٹ میں ڈال دیا تھا. تبھی تو پوری چھت پر سب سے زیادہ یہی فلاورز نظر آ رہے ہیں. آپ نے عادل بھائی کو بتایا ہوگا نا اس کے بارے میں، اس لیے نیچے والے لان سے چھت تک ہر جگہ جاسمین فلاورز لہرا رہے ہیں. عارفہ آیت کو گود میں اٹھا کر میروسا کے پاس لے کر آئی تھی، مگر دوبارہ سے نیچے اترنے کی ضد کر رہا تھا. ہاں انہیں پتا ہے، وہ تو روز میرے
हाथों के लिए इन फ्लावर्स के कंगन भी लाते थे। मिरोसा भी न जाने किस मूड में थे, जो उसने आरफा को चखते हुए बताया दिया था। तभी ग्रैनी और आरफा समेत आदि को भी हैरत का तेज झटका लगा था। अम्मा, पता है आदल भाई माही बीबी की हर पसंद नापसंद का इतना ख्याल रखते हैं। ये पूरा गार्ड उन्होंने उनकी 1.5 तस्वीरों से भर रखा है। पूरा गार्ड माही बीबी को की पसंद से सजा हुआ है। अब इन फूलों की ही मिसाल ले लें। आरफा ने हलीमा बी को बताया था और बेटी की बात सुनकर वो धीरे से मुस्कुरा देते। अल्लाह नजर बद से बचाए मेरे बच्चों को। उन्होंने हाथ उठाकर दुआ दी थी। तभी आयस की नजर छत के दरवाजे पर खड़े हुए आदि पर पड़ती। पापा पाँच, पापा पाँच, जोर से किलकारी बढ़कर बोलते वो लड़खड़ाता हुआ आदि के पास चला गया था। आदि ने बेटे को गोद में बढ़कर चटाचट उसके गाल चूमे थे। आरफा और ग्रानी समेत मिरोसा ने भी चौंक को देखा था। अस्सलाम वालेकुम आदल भाई, बिल्कुल ठीक वक्त पर आए आप। अभी हम आपके बारे में बात कर रहे थे। माही बीबी बता रही थी कि आप इनके लिए बेले के कंगन लाते थे। आरफा ने शरारत से मिरोसा को देते हुए कहा था, जो उसे गुस्से से घूर रहे थे। वालेकुम सलाम। हाँ आरफा, बिल्कुल मुझे पता है एंजो को बेले के फूल बहुत ही पसंद है, इसलिए मैंने पूरे घर में 1.5 बेले के फूल लगवाए हैं। आदि आयस को गोद में लेता हुआ वहीं पर चलाया था। फिर झुककर उसने ग्रैनी को सलाम किया था। ग्रैनी सलाम का जवाब देकर उसके सर पर प्यार करते हुए उसे 1.5 दुआओं से नवाजा था। अगर फजूल बातें खत्म हो गई हो तो नीचे चलिए आरफा, ग्रैनी भी जल्दी खाना खाकर सोती हैं और हमने अभी तक खाना भी नहीं खाया। मिरोसा बोल आरफा से बोली थी। जी माही बीबी, चलती हैं। चले अम्मा, नीचे चलते हैं, खाना खाकर आपको दवाई भी लेनी है। आरफा ग्रैनी का हाथ पकड़कर उठ खड़ी थी। आरफा, अब हलीमा आंटी और आयस को लेकर नीचे जाएं, एंजल को मैं लेकर आता हूँ। आदि के बाद पर मिरोसा तिल मिला गए थे। बिल्कुल नहीं, मुझे आरफा ही ऊपर लाई थी, नीचे भी वही लेकर जाएगी, उसे आदत है। मुल्तान में भी वही मेरे साथ काम करती थी। तुम मेरे लिए परेशान ना हुआ करो, तुम्हें पहले भी समझाया था। मिरोसा ने आदि को दोबारा जताया था। माही बीबी, माही, ग्रैनी की तनबीह पुकार पर मिरोसा एकदम खामोश हो गए थे। उनका उसे सिर्फ माही बुलाना इस बात की अलामत था कि वो उससे नाराज हो चुकी है। बचपन में ग्रैनी जब भी उससे पर या फिर उसकी किसी बहन पर नाराज होती थी तो इसी तरह नाम लेकर मुहातब होती थी। यह तरीका है शोर से मुहातब होने का, यही सिखाया है मैंने तुम्हें। आदल बेटा ठीक कह रहे हैं। आरफा, आयस को लेकर नीचे चलो बेटा, अब माही बीबी को ध्यान से लेकर आए। ग्रैनी बोलते हुए घुटनों पर हाथ रखकर उठ खड़ी हुई थी, जबकि मिरोसा की तनबीही नजरें मुस्कुराते हुए आदि पर जमी थी। वो ग्रैनी और आरफा को फरमोश किए हुए उसे गहरी और मैनी ही नजर से देख रहा था। मिरोसा 6 महीने उसके साथ रही थी, इसलिए अच्छी तरह उसकी आंखों को पढ़ना जानती थी। बेहुदा बेशरम, इस दृश्य से तो बाद में निपटोगे। ग्रैनी और अरफा के सामने ही शुरू हो गया है। मिरोसा ने किसते हुए सोचा था। अरफा आयस को आदि की गोदी से लेकर शरारत से मुस्कुराती हुई ग्रैनी के साथ ही आगे बढ़ गई थी और साथ ही आदि को बेस्ट ऑफ कहना नहीं बोले थे। शरीर, आदि सिरेला मुस्कुराता हुआ बोला था और रूह मोड़े बैठी मिरोसा के पास ही घुटनों के बल जा बैठा था। माय लिटिल एंजल, मेरी नीली आंखों वाली गुड़िया, दिन कितना लेकर जाऊं या आज सिचुएशन का एडवेंचर लेकर पहले कितना बाहों में लेकर चलो। आदि ने मिरोसा के दोनों हाथ पकड़कर चूमते हुए पूछा था और मिरोसा ने झटके से अपने दोनों हाथ उसके हाथों से खींच कर निकाले थे, साथ ही गुस्से से उसके सिर का कॉलर पकड़ लिया था। कौन सी जुबान समझती हो तुम? मैं आज के हाथ तक चुप हूं, वरना तुम्हारा मुंह तोड़ देती अभी के अभी। बार बार मेरे पास आने की कोशिश मत किया करो। नफरत होती है मुझे तुम्हारी कुर्बत से, समझिए, और मुझसे हमदर्दी करने की जरूरत नहीं है। 2 साल से मैं इसी हाल में हूँ। जब मुझे खुद पर तरस नहीं आता तो तुम कौन होते हो मुझ पर तरस खाने वाले? मैं जिस हाल में हूँ खुश हूँ, तुम मेरे गम में गुलगुल का हल्का ना हो। मिरोसा ना चाहते हुए भी उस पर बरस पड़ती, मगर आदि मसलसल उस पर निगाहें जुमाए खामोशी से उसे बोलता हुआ देख रहा था। मेरी लेडी टार्जन, शौक से मुंह तोड़ दीजिएगा, कसम से उफ तक नहीं करूंगा। बस इस वक्त खुद को फुर्सत से देखने देना। अरे हाँ, सना भाभी, सफीम भाभी और आयशा भाभी आज नहीं आ पाएंगी। इन लोगों की कॉल आए थे। सफीम भाभी इसलिए नहीं आएंगी क्योंकि आज नाबिया भाभी के भतीजे की बर्थडे है। आयशा भाभी इसलिए नहीं आ सकती कि सुबह से नजाना फूफो के मामू के बच्चे पाकिस्तान आए हुए हैं, यानी हबीबा भाभी के मम्मी पापा। तभी आशा भाभी ने मदद के लिए कॉल की थी और रायका को भी कल से बहुत तेज बुखार था, तो सना भाभी भी उसके साथ लगी हुई हैं। लेकिन फर्दन इन तीनों ने मुझे मैसेज दिया था कि आपको बता दूं, उनके पास आपका नंबर नहीं था। घर पर भी कॉल की थी, मगर तब शायद आप बात ले रहे थे तो उन्होंने मुझसे आपको बताने को कहा था। अपनी तलह बातों के जवाब में आदि की बातें सुनकर मिरोसा का मुंह हैरत से खुल गया था, यानी सवाल चन्ना जवाब गंदम वाला मामला था। जबकि उसे मजीद हैरान होने का मौका दिए बगैर आदि ने मुस्कुराते हुए झुक कर चेयर पर बैठी मिरोसा को गोद में उठा लिया था।
یہ کیا حرکت ہے؟ نیچے اتارو مجھے ڈیر شخص، بہت ہی کوئی ڈیر چمڑی کے ہو تم پر کسی بات کا کوئی اثر نہیں ہوتا، نیچے اتارو مجھے فوراً۔ میروسا عادی کے سینے پر ہاتھ مارتے ہوئے نیچے اترنے کے لیے بھرپور احتجاج کر دی۔ کچھ خاص فرق آج بھی نہیں پڑا، اب تک ویسی کی ویسی ہی ہے۔ ویسے اینجل، کوئی ٹوٹکا ہو ویٹ کو مینٹین کرنے کا تو مجھے بتائیں ذرا۔ وہ کیا ہے نا کہ انیکا دن بدن موٹی ہوتی جا رہی ہے، اسے بھی بتا دوں گا۔ اچھا ہے، کسی غریب کا بھلا ہو جائے گا تو آپ کو بھی ثواب ملے گا۔ عادی مکمل شرارت پر آمادہ تھا، اس لیے لب بیچ کا مسکراہٹ روکتے ہوئے اسے لے کر آگے بڑھنے لگا تھا۔ اپنی ممی کو اس پر چھوڑ دو، انسانوں کا اچھا خون چوستی ہیں، تمہاری وہ انیکا اپنے آپ مینٹین ہو جائے گی۔ میروسا نے اسے گھورتے ہوئے کہا تھا۔ اس کے اس کھلے طرز پر عادی نے بھی سیڑھیاں اترتے ہوئے اسے مصنوعی غصے سے دیکھا تھا۔ سیڑھیوں پر ہی پھینک دوں گا اگر فضول باتیں کی تو۔ عادی واقعی میروسا کا ٹوٹکا سن کر جل اٹھا تھا۔ اسے اس طرح بھڑکتے ہوئے دیکھ کر میروسا محسوس ہوتے زور سے ہنس پڑتی اور عادی اچانک اپنی جگہ پر تھم کر آئے گا تھا۔ اسے محبت سا دیکھتے ہوئے آخری سیٹ پر رک گیا تھا۔ کیوں؟ برا لگا نا؟ اسی لیے کہتی ہوں مجھ سے فضول باتیں مت کیا کرو، ایسے ہی جواب ملیں گے۔ اب چلو بھی یہاں کہاں اسٹیچو کی طرح کھڑے ہو گئے ہو؟ میروسا بڑی مشکل سے اپنی ہنسی روکتے ہوئے بولی تھی۔ مگر عادی، اس کے یوں اچانک رکنے پر وہ عادی کا چہرہ دیکھنے لگے تھے۔ وہ میروسا کو ٹکٹکی باندھ کر دیکھ رہا تھا۔ میروسا کی نظریں بھی عادی کی بولتی ہوئی نظر سے ملی تھی۔ وہ خاموشی سے اس کے شہد رنگ آنکھوں میں دیکھنے لگے تھے۔ نہ جانے کتنے جذبے ان شہد رنگ نگاہوں سے آشکار ہو تھے۔ عادل بھائی، وہاں کیوں رک گئے ہیں؟ آ جائے نا، ڈائننگ روم میں نجمہ نے کھانا لگا دیا ہے۔ عارفہ کے اباب پر وہ دونوں چونکس کو دیکھنے لگے تھے۔ ان کے گرد چھایا ہوا فسون لمحوں میں ٹوٹ کر بکھر گیا تھا۔ میروسا نے اپنی بے اختیاری پر نظر چراتے ہوئے دل میں خود کو کوسا تھا، جبکہ عادی گہری سانس بھرتا ہوا اسے لیے ڈائننگ روم کی طرف بڑھ گیا تھا۔